बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे आज के सबक का उन्वान है चुगलखोर, जिसके मुसन्निफ शफी अकील साहब हैं, और इस सबक का इंतखाब मजमूआ नज़्म व नसर बराए जमात 12वीं से किया गया है। आइए सबक का खुलासा देखते हैं। किसी गांव में एक चुगलखोर रहता था। दूसरों की चुगली खाना उसकी आदत थी और वो कोशिश के बावजूद इस आदत को न छोड़ सका। इस आदत की वजह से उसे अपनी मुलाजमत से भी हाथ धोना पड़े। कुछ दिन तो वो अपनी जमा पूंजी पर बसर करता रहा, मगर जब नौबत फाकों तक आ गई तो उसने गांव छोड़कर कहीं और जाकर किस्मत आजमाने का फैसला किया। वो थोड़ा सा जरूरी सामान साथ लेकर सफर पर रवाना हुआ और चलते चलते एक और गांव में जा पहुंचा। यह गांव उसके लिए नया था और वहां उसे कोई नहीं जानता था। वो एक किसान के पास गया और उससे मुलाजमत की दरख्वास्त की। किसान अकेला था और उसे मुलाजिम की ज़रूरत थी। चुगलखोर इत्तफाक से खेती बाड़ी का सारा काम जानता था, इसलिए किसान ने उसे अपने पास मुलाजिम रख लिया। किसान ने जब चुगलखोर से तनख्वाह की बाबत इस्तफसार किया तो उसने कहा कि आप मुझे सिर्फ रोटी और कपड़ा दे दें और ये इजाज़त दे दें कि 6 माह बाद मैं आपकी सिर्फ एक चुगली खा लिया करूं। किसान ये सुनकर पहले तो बहुत हैरान हुआ और फिर दिल में सोचने लगा कि मुफ्त का नौकर मिल रहा है, खाली रोटी कपड़े में क्या बुरा है। 6 माह बाद एक चुगली खा लेगा तो मेरा क्या बिगाड़ लेगा। चुनाचे उसने चुगलखोर को मुलाजिम रख लिया। 6 माह गुजर गए। किसान तो चुगलखोर की बात को भूल चुका था, मगर चुगलखोर को यह बात अच्छी तरह याद थी। मुआहदे की रूह से अब वो किसान की चुगली खा सकता था। एक रोज जब किसान खेतों में गया हुआ था और घर में उसकी बीवी अकेली थी, चुगलखोर ने किसान की बीवी को मौका पाते ही हमदर्दी जताने की कोशिश की और उसको बताया कि किसान कोहड़ी हो चुका है और ये बीमारी अपनी बीवी से छुपा रखी है। किसान की बीवी पहले तो बहुत हैरान हुई, मगर चुगलखोर ने अपनी लफाजी से उसको कायल कर ही लिया और कहा कि कोढ़ी आदमी का जिस्म नमकीन हो जाता है। अगर वो जानना चाहती है कि किसान कोढ़ी हो गया है या नहीं तो वो उसके जिस्म को काट कर या चाट कर देख सकती है। किसान की बीवी उसकी बातों में आ गई और ये सोचा कि इस तरह नौकर के सच और झूठ का पता चल जाएगा। वो बोली कि कल जब मैं किसान का खाना लेकर खेतों में जाऊंगी तो इस हकीकत का पता लगाऊंगी। चुगलखोर ने अब खेतों का रुख किया। फसल पक जाने की वजह से किसान 2 रोज से घर नहीं गया था। चुगलखोर ने किसान को बड़ी राजदारी से कहा कि तुम यहाँ खेतों में काम कर रहे हो और तुम्हारी बीवी पागल हो गई है और पागलपन में आदमियों को काटने को दौड़ती है। किसान सोच में पड़ गया। चुगलखोर कहने लगा कि अगर तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं तो कल जब वो खाना लेकर आएगी तो उस वक्त देख लेना। किसान को अपनी बात पर कायल करने के बाद चुगलखोर किसान के सालों के पास गया और उनको कहने लगा कि तुम्हारा बहनोई तुम्हारी बहन को मार मार कर अधमुआ कर देता है और तुम अपनी बहन की खबर तक नहीं रखते। किसान के सालों ने उसकी बात का यकीन न किया तो चुगलखोर कहने लगा, अगर तुम ये समझते हो कि मैं झूठ बोल रहा हूँ तो कल दोपहर को तुम्हारी बहन खाना लेकर खेतों में जाएगी, उस वक्त तुम खुद देख लेना कि किसान तुम्हारी बहन को किस तरह मारता है। किसान के साले चुगलखोर की बातों में आ गए और कहने लगे, अच्छा कल हम खेत में छुपकर सब कुछ अपनी आंखों से देखेंगे। चुगलखोर उनसे रुखसत हुआ तो किसान के भाइयों के पास गया और उनसे कहने लगा कि तुम्हारे भाई के साले हर चौथे रोज आकर उसे ज़दो-कोब करते हैं और तुम हो के अपने भाई की मदद को नहीं आते। उन्होंने चुगलखोर की बात पर शक किया तो वो कहने लगा कि अगर तुम्हें मेरी बात का यकीन नहीं आ रहा तो कल दोपहर खेतों में आकर अपनी आंखों से देख लेना कि किसान के साले उसको किस तरीके से मारते हैं। इस तरह तमाम लोगों को अपने दाम में और जाल में फंसाने के बाद वो वापस आकर अपने काम में इस तरह मसरूफ हो गया कि किसी को इल्म ही ना हो सका कि वो कहाँ गया था और कहाँ से आ रहा है। अगले रोज किसान की बीवी खाना लेकर खेतों में गई तो किसान उसके करीब होने से डर रहा था और वो किसान के करीब होने की कोशिश कर रही थी ताकि वो उसके जिस्म को काट कर देख सके कि नमकीन है या नहीं। जो ही वो खाना लेकर जमीन पर बैठी, किसान जल्दी से पीछे हट गया। यह देखकर किसान की बीवी ने भी रोटियों की चंगेर आगे बढ़ाने के बहाने से आगे सरक दी और फिर जैसे ही किसान ने रोटी का लुकमा तोड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, उसने किसान का हाथ झपट कर पकड़ लिया और उसे काटने के लिए मुंह आगे बढ़ाया। किसान उछलकर दूर हट गया। अब उसे यकीन हो चुका था कि वाकई उसकी बीवी पागल हो चुकी है और काट खाने को दौड़ती है। इधर उसकी बीवी को यह यकीन आ चुका था कि चूंकि वो कोढ़ी हो चुका है, इसी वजह से
اپنے آپ کو اس سے دور کر رہا ہے. اس نے دوبارہ کسان کی کلائی پکڑنے کی کوشش کی، لیکن اب کسان کی ہمت اور اس کی برداشت جواب دے چکی تھی. اس نے اپنی بیوی کو مارنا شروع کر دیا. قریبی کھیت میں چھپے ہوئے کسان کے سالے باہر نکل آئے. انہیں بھی یقین آ چکا تھا کہ ان کی بہن کو کس طریقے سے روزانہ کی بنیاد پر مارا پیٹا جاتا ہے. وہ للکارتے ہوئے آگے بڑھے اور کسان پر ٹوٹ پڑے. اسی طرح دوسرے کھیت میں چھپے ہوئے کسان کے بھائیوں کو بھی نوکر کی بات کا یقین آ گیا اور انہوں نے کھیت سے نکل کر بغیر سوچے سمجھے کسان کے سالوں اور باقی لوگوں سے لڑائی شروع کر دی اور سب کے سب خون میں نہا گئے. آخرکار ارد گرد کے کھیتوں میں کام کرنے والے لوگوں نے آ کر بیچ بچاؤ کرایا اور انہیں ایک دوسرے سے الگ کیا. جب پوچھا گیا کہ وہ سب اس طرح کیوں لڑ رہے تھے تو سب نے اپنی اپنی بات بتائی، جس پر یہ معلوم ہوا کہ یہ ساری کارستانی چغل خور کی ہے. وہ سارے مل کر چغل خور کی تلاش میں نکلے، لیکن چغل خور گاؤں چھوڑ چکا تھا. وہ دن آج کا دن چغل خور کا کہیں پتہ نہیں چل سکتا. اگر دیکھا جائے تو ہمارے آس پاس بہت سے چغل خور موجود ہیں جو ہر ممکن طریقے سے دوسروں کو ورگلانے کی کوشش کرتے ہیں اور ان لوگوں کی باتوں میں آ کر ہم اپنا ہی نقصان کر بیٹھتے ہیں. مرکزی خیال: یہ لوگ کہانی پنجابی لوک داستانے سے ماخوذ ہے. اس میں چغل خوری جیسے ایک اہم اخلاقی مرض کے منفی اثرات بیان کیے گئے ہیں کہ کس طرح چغل خوری جیسا بظاہر معمولی سا اخلاقی مرض لوگوں کے ذہنوں میں غلط فہمیاں پیدا کر کے بڑے بڑے جھگڑوں کا باعث بن جاتا ہے. گھر اجڑ جاتے ہیں. چغل خور خود تو معاشرے میں ذلیل و خوار ہو جاتا ہے، لیکن ان تمام برائیوں کے باوجود اس پہلے کبھی سے باز نہیں آتا اور لوگوں کے گھر اجاڑنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے. شفیع عقیل کے حالات زندگی. شفیع عقیل صحافت اور ادب کا ایک اہم نام ہے. آپ 1930 میں لاہور چونی کے قریب ایک گاؤں تھینا میں پیدا ہوئے. ابتدائی عمر دھرمپورہ مصطفیٰ آباد میں بسر کی. پنجاب یونیورسٹی سے 1948 میں ادیب عالم اور 1949 میں ادیب فاضل کیا اور 1950 میں کراچی آ کر شین عین کے نام کے ادبی اور قلمی نام سے روزنامہ جنگ میں اپنی صحافتی زندگی کا آغاز کیا. آپ جنگ میں بچوں کے میگزین ایڈیٹر ہونے کے ساتھ ساتھ آرٹ پر کالم بھی لکھا کرتے تھے. وہ روزنامہ جنگ کے میگزین ایڈیٹر، اخبار جہاں کے ایڈیٹر اور ڈائریکٹر ایڈیٹوریل بھی رہے. پنجابی شاعری میں 4 مصروں کی ایک نئی صنف کے موجد تھے. ان کی یہ شاعری طویل عرصے تک جنگ میں اردو ترجمے کے ساتھ شائع ہوتی رہی اور بعد میں اسے 2 جلدوں میں شائع کیا گیا. انہوں نے پنجابی کی لوک کہانیوں کو جمع کیا اور بعد میں یہ کتاب یونیسکو سے انگریزی اور کئی دوسری زبانوں میں بھی شائع کی گئی. اس کے علاوہ انہوں نے دنیا کی بھی لوک کہانیوں کو اردو میں منتقل کیا. یہ کہانیاں 11 جلدوں میں شائع ہو چکی ہیں. پنجابی شاعری پر انہوں نے بہت زیادہ کام کیا اور پنجابی کلاسیکی شاعری پر ان کا کام کئی جلدوں پر مشتمل ہے. شفیع عقیل کو مصوری سے بھی گہری دلچسپی تھی. انہوں نے اردو میں مصوری پر جتنا لکھا ہے اتنا مصوری پر برصغیر کے کسی آدمی نے کسی زبان میں بھی نہیں لکھا ہوگا. ان کا یہ کام کئی جلدوں پر مشتمل ہے. اس کے علاوہ انہوں نے مصوروں، مجسمہ سازوں اور ادیبوں سے انٹرویو بھی کیے جو کہ شائع ہو چکے ہیں. انہوں نے مرزا غالب کے کلام اور قائد اعظم کی باتوں کو بھی پنجابی میں منتقل کیا. شفیع عقیل کو سیر و سیاحت سے گہری دلچسپی تھی. ان کے سفر نامے کئی کتابوں پر مشتمل ہیں. حکومت پاکستان نے انہیں تمغہ امتیاز پیش کیا اور اس کے علاوہ انہیں داؤد ادبی انعام اور خوشحال خان خٹک ایوارڈ بھی دیے گئے. 6 ستمبر 2013 میں آپ نے رحلت فرمائی. تحریر کی خصوصیات. محاورات اور ضرب الامثال کا استعمال ان کی تحریر کی نمایاں خصوصیت ہے. سادگی اور تسلسل ان کی تحریر کی ایسی خوبی ہے جو بیک وقت ان کی شخصیت اور قلم دونوں میں جھلکتی ہے. معاشرتی ماحول کی عکاسی قاری کے ذہن کو ایک مخصوص ماحول کی طرف منتقل کر دیتی ہے. اپنی روایات سے والہانہ محبت ان کی تحریر سے بآسانی محسوس کی جاتی ہے. منظر کشی اور منظر کی گہرائی اور باریک بینی کی بنا پر آپ کی کہانیاں اپنی مثال آپ ہیں. آپ کی سماعتوں کا بے حد شکریہ.